औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं मुआशियात अहकाम पार्ट 1 की। और आज इसका जी हमारे पास है जी टॉपिक नंबर 1 और इसको चैप्टर नंबर 1 कह सकते हैं आप। तो इसमें जितने भी आपके शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं वो बना दिए गए हैं। इसको आप गैस समझ सकते हैं, आइकन पार्ट 1 के नोट्स कह लें कि आपके लिए बना दिए गए हैं। इन सभी क्वेश्चन को आपने अच्छे से तैयार करना है और आपका जो है बोर्ड की जो तैयारी है वो इंशाल्लाह अच्छी सी हो जाएगी। तो आइए जी इसको हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसका बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली तमाम वीडियोस मिल जाएं। तो जी देखिए, पहला हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन है, एडम स्मिथ के मुताबिक मुआशियात की तारीफ बयान करें। इनके एडम स्मिथ ने मुआशियात की क्या तारीफ बयान की है। तो इसका हमारे पास जवाब होगा जी, एडम स्मिथ के मुताबिक मुआशियात की तारीफ मदरजा झैल अल्फाज में की जाती है। मुआशियात एक ऐसा इल्म है जो पैदाइश दौलत, सरफ दौलत, तकसीम दौलत और तबादला दौलत पर बहस करता है। देखिए, एडम स्मिथ जो है ना, इसको मुआशियात का बानी भी कहा जाता है। इसने यानी कि मुआशियात की जो किताब है ना, सबसे पहले इसने उसको लिखा था और इसकी तारीफ भी सबसे पहली तारीफ मानी जाती है कि सबसे पहली जो तारीफ है वो एडम स्मिथ ने की थी। उसने क्या कहा था जी, जो मुआशियात है ना, इसमें हम दौलत को पैदा करते हैं, पैदाइश दौलत, और सरफ दौलत मतलब दौलत को खर्च करते हैं। फिर तकसीम दौलत, दौलत को तकसीम करते हैं, और तबादला मतलब दौलत को एक हाथ से दूसरे हाथ पे मुंतकिल करते हैं। ये 4 पॉइंट उसने कहा था कि हम मुआशियात में बढ़ते हैं, मुआशियात में ये चीजें यानी कि अमल इस पे किया जाता है। बाद में जो भी मुआशियादान आए उन्होंने इनकी तारीफ के ऊपर तनकीदें की और अपनी तारीफें बयान की, वो भी आपको नेक्स्ट मिल जाएंगी। एडम स्मिथ के बाद मार्शल आया, मार्शल की तारीफ आई, और फिर मार्शल के बाद आ गई रॉबर्ट्स की तारीफ। ये 3 तारीफें इसकी आप हमारे तक जिनके आ चुकी हैं, जो सही अथेंटिक तारीफें हैं। तो आइए देखते हैं उनकी तारीफें कौन सी हैं, वो भी नीचे आपको मिल जाएंगी। तो एडम स्मिथ की मुआशर की तारीफ के 4 अहम पहलू लिखिए। सवाल नंबर 2 है जी, इसका जवाब है जी, एडम स्मिथ ने अपनी किताब दौलत अक़वाम में मुआशियात को मदरजा 4 हिस्सों में तकसीम किया है। इसका पहला जी पैदाइश दौलत, दूसरा सरफ दौलत, तकसीम दौलत और तबादला दौलत। ये देखें ऊपर जो डेफिनेशन के 3 पॉइंट थे ना, चार पॉइंट थे, वही इसके नीचे नकात आ गए। ठीक है, सवाल नंबर 3 पे आ जाएं, पैदाइश दौलत से क्या मुराद है। तो पैदावारी अमल के दौरान एशिया व इदमाद की पैदावार को पैदाइश दौलत कहते हैं। जिनके जब भी आप कोई चीज़ बनाते हैं तो उसके अंदर एशिया भी बनती हैं और हिदमात भी तैयार होती हैं, तो उसको पैदाइश दौलत कहा जाता है। जो 4 आमलीन पैदाइश ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम के बाहमी इश्तराक से हासिल होती है। देखें, आमलीन पैदाइश 4 हैं। ये भी शॉर्ट क्वेश्चन आपको आ सकता है जी, कौन कौन से आमलीन पैदाइश। तो ये है जी, ज़मीन, मेहनत, सरमाया, तंजीम। ये 4 चीजें हों तो फिर कोई चीज आप तैयार कर सकते हैं। इनमें से अगर एक भी कम हो तो फिर जो पैदावारी अमल है वो रुक जाता है। जिसमें जमीन होगी तो ज़ाहिर आप उसके ऊपर मशीनरी वगैरह लगा सकेंगे, फैक्ट्री वगैरह बना सकेंगे। उसके बाद फिर आपको लेबर की जरूरत होती है, तो उसके लिए फिर ज़ाहिर ये मेहनत में आ जाता है। फिर आपको पैसे की जरूरत होती है सरमाए की सूरत में। उसके बाद लास्ट पे आपकी तंजीम आ जाती है, आपको सुपरवाइजर चाहिए होते हैं जो आप खुद होते हैं, आपने जो ध्यान रखना होता है इसका। तो ये 4 चीजें मिलके कोई भी चीज को बनाते हैं और बाद में जो इसका मुनाफा होता है इन चारों में डिवाइड होता है। तो इन चारों को मिला के जब कोई चीज बनाई जाती है तो उसको पैदाइश दौलत कहते हैं। उसके बाद जी सवाल नंबर 4, तबादला दौलत से क्या मुराद है। इसका होगा जी, ज़र की बदौलत बराह रास्त एशिया का तबादला, यानी कि पैसे जब आपके पास आ गए तो पैसे के जरिए आप एशिया लेते और देते हैं, इसको तबादला दौलत कहते हैं। मसलन सारफ का करेंसी की मदद से एशिया खरीदना, आप बाजार में जाते हैं, आपने पैसे दिए हैं, आपने शॉपिंग कर लिया, तो वो जो पैसे आपने दिए हैं और आपने शॉपिंग की है, ये तबादला दौलत हो गया। पैसे उसके पास चले गए और जो सूट वगैरह है वो आपके पास आ गए। सवाल नंबर 5 है जी, सरफ दौलत से क्या मुराद है। सर्फ जो है ना, इसमें सर्फ इस मुआशरात में सरफ दौलत से मुराद होता है दौलत का खर्च करना। ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए अशिया व इदमाद इस्तेमाल में लाकर इनसे
अफादा हासिल करना सरफ दौलत कहलाता है। जिनकी अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए जब आप पैसे खर्च करते हैं ना, तो इसको सरफ दौलत कहा जाता है। सवाल नंबर 6 है, तकसीम दौलत से क्या मुराद है। देखो ऊपर हमने पढ़ा है 4 आमलीन पैदाइश हैं, ये जमीन मैंने सरमाया तंजीम। जब वो चारों मिलकर कोई चीज बनाते हैं ना, उसके बाद उन चारों के अंदर दौलत को तकसीम करना दौलत तकसीम दौलत कहलाता है। देखें, दौलत को आमलीन पैदाइश यानी जमीन मैंने सरमाया तंजीम में तकसीम करने का नाम तकसीम दौलत है। सवाल नंबर 7, मुआशी मसला से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा, देखिए, इंसानी ख्वाहिशात लामहदूद होती हैं। इन ख्वाहिशात में से कुछ ज़्यादा अहम और कुछ कम अहम होती हैं। ज़राए महदूद होते हैं, ज़राए मुतबादल इस्तेमाल होते हैं। देखें, ये 4 चीज़ें हमारे पास जो है ना बड़ी अहम है मुआशी मसले के हवाले से। इनके इंसान की जो ख्वाहिशात हैं वो लामहदूद हैं, ये कभी भी ख़त्म नहीं होती। और इन ख्वाहिशात में से आप देखेंगे कुछ ज़्यादा अहम है, कुछ कम अहम है। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप एक टाइम पे खाना भी खाना चाहते हैं और आप कपड़े भी खरीदना चाहते हैं। तो आपकी जो सबसे अहम ख्वाहिश है जो जिसको पूरे किए बगैर आपका गुजारा नहीं होगा, वो होगा जी खाना खाना। तो आपने पहले खाना खाना है, कपड़े अगर आपके पास जो पुराने हो उससे आप काम चला लेंगे। तो ज्यादा अहम जो ख्वाहिशात हैं वो पहले पूरी की जाती हैं, कम अहम ख्वाहिशात को बाद में पूरा किया जाता है अगर मौका मिल जाए तो। फिर उसके बाद ज़राए महदूद होते हैं, यानी कि इन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए जो आपके पास ज़राए है ना, ज़राए मतलब पैसे, वो भी क्या होते हैं, कम होते हैं। उसके बाद ज़राए मुतबादले इस्तेमाल होते हैं। जितना ख्वाहिशात ज्यादा अहम है कम अहम है, इस तरह पैसे का जो इस्तेमाल है ना, वो भी कई जगहों पे होता है। आपके पास पैसे हैं, आप देखते हैं तो उसको आप कहाँ कहाँ पर खर्च कर सकते हैं। तो ये चारों चीजें जब पैदा हो जाती हैं ना, इसको मुआशी मसला कहा जाता है। इनमें से अगर एक भी पॉइंट कम हो तो मुआशी मसला पैदा नहीं होता। देखें, अगर कोई एक निकात भी मौजूद ना हो तो मुआशी मसला पैदा नहीं होता। अगर ये तमाम खसूसियात बेवक्त इकट्ठी हो जाएं तो मुआशी मसला पैदा हो जाता है। सवाल नंबर 8 पे आ जाइए अब। प्रोफेसर मार्शल के मुताबिक की बयान करदा मुआशियात की तारीफ बयान करें। अब देखें, ये दूसरी तारीफ आ गई है मुआशियात की हमारे पास प्रोफेसर मार्शल की। तो प्रोफेसर एल्फ्रेड मार्शल के मुताबिक क्या है जी, मुआशियात में इंसान के इन अमाल का जायजा लिया जाता है। कहता है मुआशियात में इंसान के इन अमाल, इनके जो कुछ वो करता है उसका जायजा लिया जाता है, जिनका तल्लुक जिंदगी के रोजमर्रा मामला से है। इनके जो आम जिंदगी में रोजमर्रा जो काम करते हैं ना, उसके बारे में मुताला किया जाता है। इंसान की इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर की जाने वाली कोशिशों का जायजा लेता है। और इसमें क्या होता है, इंसान अकेला जो काम करता है और सारे इंसान मिलकर जो काम करते हैं, उन सब का मुताला किया जाता है। जिसका इस चीज से गहरा ताल्लुक है कि मादी जिंदगी के लवाजमात किस तरह हासिल किए जाते हैं। यानी कि हम अपनी जो जिंदगी है ना, उसको गुजारने के लिए जो लवाजमात जरूरी हैं वो किस तरह हासिल किए जाते हैं और इन्हें किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। तो बस मुआशरत एक तरफ दौलत का इलम है और दूसरी तरफ खुद इंसानी जिंदगी के एक पहलू का। ये जी ये मार्शल की तारीफ है। अब सवाल नंबर 9 पे आ जाइए। अल्फ्रेड मार्शल की तारीफ की 2 हामियां लिखें। तो अल्फ्रेड मार्शल जो है ना, ये इसकी तारीफ जो है ना, इसकी हामियां क्या है। ये कह रहा जी पहले नंबर पे लवाजमात की गलत तकसीम। तो जो लवाजमात है ना, उसकी तकसीम सही नहीं है। महदूद दायराकार है, इसकी जो तारीफ है ये हर किसी पर लागू नहीं होती। और फलाह का गैर वाज़ेह मफहूम। फिर उसने कहा जी फलाह जो है ना, ये क्या होती है, क्या चीज़ है ये। इसको एक इंसान ने अगर एक गिलास पानी पिया तो उसको कितनी फलाह हासिल हुई है, तो ये पैमाइश नहीं की जा सकती। ये इनके मुआशियात जो है ना, इसका तल्लक जो है ऐसी चीज़ों के साथ होना चाहिए जिसकी पैमाइश की जा सके। तो इसलिए ये गैर वाज़ेह तारीफ है। उसके बाद फलाह की पैमाइश ही नहीं हो सकती। सवाल नंबर 10 पे आ जाइए। प्रोफेसर आदम स्मिथ मार्शल और रॉबिन्स की मशहूर किताबों के नाम लिखें। इनकी किताबों के नाम बताने हैं जी हमने। इसका जवाब होगा, प्रोफेसर आदम स्मिथ ने अपनी किताब दौलत अक़वाम की नोयत और वजूहात पर तहकीकाती मुकाला
یہ اس کی کتاب کا پورا نام ہے یہاں تک مقالہ تک، ٹھیک ہے جی۔ دولت اقوام سے شروع ہوتا ہے اور یہ 1776 میں اس نے لکھی تھی۔ یہ آپ کو سنگل سنگل بھی آ سکتا ہے نا۔ اس کے بعد آپ آ جائیں جی یہاں پہ دوسری پہ، پروفیسر مارشل نے اپنی مشہور کتاب اصول معاشیات 1890 میں لکھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آ جائیے آپ، پروفیسر رابن نے اپنی مشہور کتاب معاشیات کی نوعیت و اہمیت 1931 میں لکھی۔ یہ جی تینوں کی کتابیں اور ان کی ڈیٹ آ گئی۔ اس کے بعد سوال نمبر 11 پہ، پروفیسر رابنس کی معاشیات کی تعریف بیان کریں۔ یہ سوال جو ہے یہ اب آپ کا تیسرا آ گیا، تیسری ڈیفینیشن آ گئی معاشیات کی، اور سب سے بہتر، سب سے جامع اور یونیورسل کہہ لیں ڈیفینیشن جو ہے نا معاشیات کی، وہ پروفیسر رابنس نے کی ہے۔ اس نے کیا کہا ہے، بڑی سمپل سی ڈیفینیشن اس نے کر دی ہے۔ پروفیسر رابنس کے مطابق معاشیات ایک ایسا علم ہے پروفیسر رابنس کے مطابق معاشیات ایک ایسا علم ہے جس میں انسان کے اس طرز عمل کا مطالعہ کیا جاتا ہے جو لامحدود خواہشات کو محدود ذرائع سے پورا کرتے وقت اختیار کیا جاتا ہے، جبکہ یہ ذرائع متبادل استعمال رکھتے ہیں۔ ان کے پروفیسر جو رابن ہے اس نے کہا جی انسان کے اس طرز عمل کا، یعنی کہ اس عمل کا مطالعہ ہم کرتے ہیں جس میں وہ اپنی لامحدود خواہشات کو محدود ذرائع مطلب کہ تھوڑے پیسوں سے پورا کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ اب دیکھیں یہ جو مسئلہ ہے نا یہ پوری دنیا میں ہر انسان کا ہے۔ جو امیر سے امیر تر آدمی ہے نا اس کی خواہشات بھی اتنی بڑی ہوتی جائیں گی۔ جیسے ایک شخص ہے اگر اس کے پاس ایک ہوائی جہاز ہے تو وہ کہے گا کہ میرے پاس اس سے بھی اچھا ہوائی جہاز ہو، یا ایک شخص ہے اس کے پاس 2 گاڑیاں، وہ کہتا ہے میرے پاس 3 یا 4 گاڑیاں ہو۔ تو جو امیر جو بیچارہ نارمل درجے کا یا غریب آدمی ہے وہ کہے گا جی میرے پاس، اس کے پاس اگر ایک گاڑی ہے تو وہ اس سے اچھی موٹر سائیکل، یعنی کہ اس کے پاس 70 ہے تو وہ کہے گا جی میرے پاس وائی بی آر ہو یا 125 اس سے اچھی گاڑی یعنی کہ ہو، یا پھر وہ گاڑی کی خواہش رکھے گا کہ میں گاڑی لوں۔ تو یہ کوئی بھی انسان ہے نا اس کی خواہشات کبھی مرنے تک ختم ہی نہیں ہوتی، وہ بڑھتی رہتی ہیں۔ تو اس لیے یہ جو مسئلہ ہے نا یہ اس کی جو تعریف ہے یہ یونیورسل ہے، یہ ہر انسان پہ لاگو ہوتی ہے، تو یہ جامع تعریف ہے۔ سوال نمبر 12 پہ آ جائیے، رابن نے اپنی معاشرے کی تعریف کی بنیاد کن 4 حقیقتوں پر رکھی۔ دیکھیں یہ 4 اس کی تعریف کے نکات ہیں اور یہی حقیقتیں ہیں۔ انسان کی خواہشات لامحدود ہے، بالکل صحیح ہے۔ انسان کی خواہشات کچھ زیادہ اہم ہے کچھ کم اہم ہے، یہ بھی ٹھیک ہے۔ ذرائع محدود ہوتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے، ان کے پیسے کم ہے۔ ذرائع متبادل استعمال ہوتے ہیں اور ان ذرائع کے استعمال بھی متبادل ہیں۔ سوال نمبر 13، کامیاب ذرائع سے کیا مراد ہے؟ ایسے ذرائع جو صفر قیمت پر بھی لامحدود تعداد میں میسر نہ ہو، یعنی کہ ایسے ذرائع جو جن کی قیمت نہ بھی ہو، زیرو بھی ہو، پھر بھی وہ آپ کو ان لمٹڈ نہیں ملتے، تھوڑے ملتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں ایسے ذرائع جس کی مستقبل طلب ان کی رسد سے زیادہ ہو، یعنی کہ یہ ان کی مانگ مارکیٹ میں زیادہ ہو اور لوگوں کے پاس یہ کم ہو۔ رسد جو ہے یعنی کہ وہ اس کی رسد یہ ہوتی ہے کہ جو چیز مارکیٹ میں بیچنے کے لیے پیش کی جاتی ہے تو لوگ خریدنے جائیں، لوگوں کے پاس پیسے بھی ہوں لیکن یہ ان کو نہ ملے۔ اگر کسی کو 10 چیزیں چاہیے تو ان کو 2 یا 3 ملے، تو یہ کامیابی کا مطلب ہے۔ کامیاب ذرائع کہلاتے ہیں، یعنی کہ کامیابی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چیز مارکیٹ میں ہے ہی نہیں ہے۔ کامیاب ذرائع کا مطلب ہے کہ چیز مارکیٹ میں ہے لیکن لوگوں کی ضرورت کو پورا نہیں کر رہی۔ جیسے چینی ہے، مارکیٹ کی جو ضرورت ہے وہ چینی 10 بوریاں کہہ لیں آپ، تو لیکن مارکیٹ میں وہ موجود ہے 5 بوریاں، لوگوں کو مل رہی ہے لیکن تھوڑی مقدار میں مل رہی ہے، کامیاب ہے یہ، اس کا مطلب یہ ہے۔ معاشیات میں کلاسیکل مکتب فکر سے کیا مراد ہے؟ تو ایسے ماہرین معاشیات جنہوں نے معاشیات کو دولت کا علم قرار دینے والوں کے نظریات کی تائید کی کلاسیکل مکتب فکر کہلاتے ہیں۔ ان کے جو ایڈم سمتھ تھا نا اس نے کہا تھا کہ معاشیات دولت کا علم ہے۔ وہ پیدائش دولت، تقسیم دولت، صرف دولت کے بارے میں پڑھتے تھے نا، تو وہ جو تھا
اس کو جتنے بھی ماننے والے تھے نا اس کو کلاسیکل مکتب فکر کہا جاتا ہے کہ یہ کلاسیکل مکتب فکر کے بانی ہے۔ اس کے بعد نیو کلاسیکل مکتب فکر کیا ہے جی؟ ایسے ماہرین جنہوں نے معاشیات کو مادی فلاح و بہبود کا علم قرار دیا، ان خیالات رکھنے والوں کی پیروی کرنے والے نیو کلاسیکل مکتب فکر کہلاتے ہیں۔ یعنی کہ جو ایلفرڈ مارشل تھا نا اس کی جو تحریر تھی وہ اس کا جو مین ہیڈنگ تھی وہ تھی انسانی فلاح و بہبود۔ تو جنہوں نے مارشل کی تائید کی تھی نا اس کی پیروی کی تھی، اس کے راستے پہ چلے تھے، اس کو نیو کلاسیکل مکتب فکر کہا جاتا ہے۔ اور جو تیسرے والے رہ گئے ہیں اس کا نام ذہن میں نہیں آ رہا، وہ جدید ہوگا، جدید کلاسیکل ہوگا میرے خیال سے۔ تو وہ جو تھے وہ رابنس کے تھے۔ اس کے بعد آپ آ جائیں جزوی اور کلی معاشیات کی تعریف۔ تو جزوی معاشیات کیا ہے جی؟ جزوی معاشیات میں معاشی نظام کا الگ الگ حصوں اور چھوٹی چھوٹی اکائیوں کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ جزوی میں جیسے نام سے پتہ چل رہا ہے آپ کو کہ اس کے جز بنا لی جاتے ہیں، اس کو چھوٹا چھوٹا کر لیا جاتا ہے۔ تو مثلا صارف کا طرز عمل یا فرم کے حالات کلی معاشیات میں اب دیکھیں، اب دوسرا آ گیا ہمارے پاس کلی معاشیات، اس کو لہذا ہی کر لیتے ہیں۔ کلی معاشیات میں ان معیشت کا بصیت مجموعی جائزہ لیا جاتا ہے، یعنی کہ پوری معیشت کا آپ کٹھا پڑھتے ہیں۔ اس میں قومی آمدنی، مجموعی صرف دولت اور مجموعی طلب وغیرہ کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ اس کی چھوٹی مثال میں دیتا ہوں جو آپ کی کلاس کی۔ دیکھیں ایک استاد ہے، اس نے کلاس کا رزلٹ تیار کرنا ہے۔ تو جب وہ ایک سٹوڈنٹ کا سارا ڈیٹا اکٹھا کریں گے نا، سنگل ایک بچے کا، وہ جو ایک بچے کا جو ڈیٹا ہوگا وہ جزوی معاشیات ہوگا۔ اس کے بعد وہ پوری کلاس کا رزلٹ اکٹھا کر کے اس کے اندر سے ڈیٹا نکال لے گا کہ یہ میری کلاس کا رزلٹ اوورال کیسا رہا ہے، تو وہ کلی معاشیات ہوگا۔ اسی طرح اپنے ملک کی مثال لے لیں، اگر ہم ایک انسان کی آمدنی، ایک انسان کے خرچ وغیرہ کے بارے میں پڑھیں گے تو وہ جزوی معاشیات ہوگی۔ اگر پورے ملک کی آمدنی اور اس کے اخراجات کے بارے میں پڑھیں گے تو وہ کلی معاشیات ہو جائے گی۔ اطلاقی معاشیات سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا جی نظریاتی معاشیات میں جو قوانین اور اصول بیان کیے جاتے ہیں ان کا کسی ملک کے مخصوص حالات پر اطلاق کر کے اس ملک کے معاشی مسائل کو حل کرنے کے لیے عملی اقدامات کرنا اطلاقی معاشیات کہلاتا ہے۔ اطلاقی کا مطلب دیکھیں ویسے ہوتا ہے کہ لاگو کرنا کسی چیز کو۔ تو جو معاشیات میں جو نظریات پیش کیے جاتے ہیں نا اس کے اوپر عمل کر کے کسی ملک کے اندر وہ والا نظام رائج کرنا، اس کو اطلاقی معاشیات کہا جاتا ہے۔ آگے علم کی تعریف بیان کریں۔ علم کائنات کے کسی خاص شعبے سے متعلق حقائق کا مجموعہ ہے جسے تحقیق و تجربات کی روشنی میں انتہائی غیر جانبدارانہ مطالبے کے بعد مرتب کیا گیا ہو۔ علم طبیعت، علم کیمیا، ریاضی، معاشیات وغیرہ یہ سارے جو ہے نا اس کی مثالیں ہیں۔ علم طبیعت، اس کے بعد علم طبیعت، علم کیمیا، ادھر کامہ لگا لیتے ہیں، اور کیمیا کے بعد ریاضی اور معاشیات وغیرہ۔ ان کے کوئی بھی علم ہے نا، کوئی بھی علم ہے اس کے اوپر تجربات کیے جاتے ہیں۔ تجربات کر کے ایک چیز جب پکی ہو جاتی ہے نا، تحقیق اور تجربات کر کے، تو کہا جاتا ہے جی یہ چیز اب ایسے ہے تو اس نے ایسے ہی رہنا، اس نے چینج نہیں ہونا، تو وہ علم بن جاتا ہے۔ جس طرح علم طبیعت ہے، علم کیمیا ہے، ریاضی وغیرہ، تو ریاضی میں اگر آپ 2+2 کریں گے 4 ہی رہ رہا ہے، 5 کبھی بھی نہیں ہو سکتا، تو یہ علم بن گیا۔ علم حقیقت سے کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد وہ علم ہے جس میں کائنات میں وقوع پذیر ہونے والے واقعات و مشاہدات کو بغیر رد و بدل کے جوں کے تو بیان کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں علم حقیقت کیا ہے کہ جو ہے حقیقت پر مبنی ہے، یہ اس میں انسان کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں جی جب بادل گرجتے ہیں تو آواز آتی ہے، روشنی آتی ہے، پہلے روشنی زمین پر پہنچتی ہے، اس کے بعد آواز پہنچتی ہے، تو اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے جی روشنی کی سپیڈ زیادہ ہے، آواز کی سپیڈ کم ہے۔
इसको कभी भी आप चेंज कर ही नहीं सकते, ये इल्म हकीकत है। मसलन फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह, जैसे पानी में नमक डालेंगे तो पानी जो है वो नमकीन हो जाएगा, ये केमिस्ट्री में ये केमिकल चेंज आ जाती है। ये कभी भी आप कह लें कि मीठा हो ही नहीं सकता, पानी में नमक डालने पानी मीठा हो जाए, ये तो हो ही नहीं सकता। तो ये इल्म हकीकत है। सवाल नंबर 20, इल्म हदायत से क्या मुराद है? इससे मुराद वो इल्म है जिनमें हालात और वाकयात को एक खास जाविया निगाह से परखा जाता है और ये फैसला किया जाता है इन्हें कैसा होना चाहिए। मसलन मुल्क में आमरीत की बजाय जमहूरियत होनी चाहिए। इनकी मिसालें यूं हैं, मुआशियात, सियासियात। इनकी ये चीज़ें हैं, इनका तनकीदी जायजा लिया जाता है कि ये चीज़ ऐसी हो तो फिर ठीक रहेंगे हालात, अगर ये चीज़ ऐसी हो तो फिर हालात ठीक रहेंगे। तो इसको इल्म हदायत कहा जाता है। इसमें इंसान का अपना जो रद्दबदल है ना, किरदार है, वो ज्यादा आता है। इल्म हकीकत और इल्म हदायत में फ़र्क, तो ये दोनों तारीफों जो आपने की है ना ऊपर, दोनों को मिला दें तो ये फ़र्क आ जाएगा हमारे पास। यानी कि इल्म हकीकत में कायनात के किसी हाल शोबे में रूनमा होने वाले वाक़यात और हक़ाइक़ का जू का तू बयान किया जाता है, ठीक है जी। और दूसरे नंबर पर यह जबकि इल्म हिदायत में हक़ाइक़ और हालात का तनकीदी जायजा लेकर अपनी तरफ से राय भी दी जाती है, ये कह लें इसका, ठीक है जी। उसके बाद दौलत और सरमाए में क्या फ़र्क है? दौलत से मुराद हर वो शय है जिसमें अफादा, कामयाबी, इंतकाल पजीरी की खूबियाँ पाई जाती हों। यानी कि दौलत जो है हर चीज़ उसमें शामिल है जिसके अंदर आपको फ़ायदा हो, अफादा हो। इसका देखिए अफादा क्या है? अफादा ये है कि किसी भी चीज़ में इंसानी ख्वाहिश को जो पूरा करने की खूबी होती है ना, उसको हम अफादा कहते हैं। अब वो इंसानी ख्वाहिश अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, ठीक है जी। दौलत से आप अपनी अच्छी ख्वाहिशात भी पूरी करते हैं, बुरी भी करते हैं, तो उसमें फ़ायदा होता है। उसके बाद इंतकाल पजीरी, आप इसको एक जगह से दूसरी जगह इंतकाल कर सकें या पैसे दे के कोई चीज़ ले सकें, खूबियाँ पाई जाती हों, तो ये होती है जी दौलत। जबकि सरमाया क्या है? सरमाया से मुराद दौलत का वो होता है जो मज़ीद दौलत पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और दौलत का वो हिस्सा जिसको आप किसी कारोबार में इन्वेस्ट करके तो उससे पैसा कमा लेते हैं, तो वो आपका सरमाया बन जाता है। दौलत एक बड़ी टर्म है, सरमाया उसका हिस्सा है। फन की तारीफ बयान करें। फन कवायद का एक ऐसा सिस्टम जिसमें इल्म से हासिल होने वाली मालूमात को अमली शक्ल दी जाती है। यानी कि आपने काम सीखा है, काम सीख के आपने 2-3 साल इनके उसकी प्रैक्टिस की है, आपके पास फन आ गया, फिर आपने उसको अमली तौर पे लागू करके चीज़ें बनाना शुरू कर दी, इसको फन कहा जाता है। जैसे प्रोफेसर का लेक्चर देना, ड्राइवर का गाड़ी वगैरह चलाना, ये उसका फन है क्योंकि उसने सीखा हुआ ये। मादी या मुरई एशिया से क्या मुराद है? तो ऐसी एशिया जो नजर आती हों और अपना वजन रखती हों, मादी या मुरई एशिया कहलाती हैं, ठीक है जी। यानी कि ऐसी एशिया जिसको आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, तो वो क्या कहलाती हैं जी? मादी या मुरई एशिया कहलाती हैं। मसलन आटा, कपड़ा, मकान वगैरह। गैर मादी या गैर मरई एशिया या हिदमात से क्या मुराद है? तो इसका उलट कर दें, ऐसी एशिया जो ना नजर आती हो, ना हुजम रखती हो, बल्कि किसी भी शख्स की हाशात की तस्कीन का बायस बनती हो, मरई या गैर मरई एशिया कहलाती हैं। मतलब कि ऐसी चीजें जो हमें वैसे नजर तो नहीं आ रही हैं, मतलब कि आगे पीछे दाएं बाएं, लेकिन वो उसका हमें मौजूदगी का एहसास होता है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, मेरा जो पढ़ाना है ना, वो आपको यानी कि महसूस हो रहा है, बस आप उसको छू नहीं सकते, देख नहीं सकते। ये मैं अपनी खिदमत पेश कर रहा हूँ। डॉक्टर का इलाज करना, डॉक्टर की जो जिनकी इसमें ज़हनी चीज़ें आ रही थी, जिसमें आप अपने जहन से काम करते हैं, ये उसके बाद जो है बैंक में अफराद बैठे हैं उनका काम करना, ये सारी गैर मरई है। ये चीज़ें हैं, होती हैं, मौजूद हमें नज़र नहीं आती, लेकिन की अहमियत बहुत ज़्यादा होती है। मसलन दांत का पढ़ाना, डॉक्टर का मरीज को चेक वगैरह करना, बगैर मुआवजे के कोई काम हिदमात के ज़िम्मे में नहीं आता। अगर आप किसी को फ्री में पढ़ा देते हैं तो वो फिर हिदमात में शामिल नहीं होगा, वो फिर चला जाएगा आपका फलाह बहबूद के कामों में।
सवाल नंबर 26, मुआशियात के मुताले की अहमियत के 4 नकात लिखें। यानी कि आप मुआशियात का मुताला करते हैं, उसकी क्या अहमियत है, क्या उसकी। पहला जी, शऊर और आगाही पैदा होती है। दूसरे नंबर पे मुआशी तरक्की और मनसूबाबंदी होती है। तीसरे नंबर पे मुआशी मसाइल का शऊर पैदा होता है। और चौथे नंबर पे इल्म व तहकीक की नई राहें खुलती हैं। सवाल नंबर 27, मुआशियात के मुताले के फ़ायद। ये मालूमात में इजाफा, माशी मसाइल का हल, सार्फिन के लिए रहनुमाई, हुकूमत के लिए रहनुमाई, गुर्बत का खात्मा, मुआशी तरक्की में मामलत। उसके बाद सवाल नंबर 28 पे आ रहे हैं, मुआशी कवानीन से क्या मुराद है। तो मुआशी कवानीन से मुराद लोगों का महसूस तर्ज अमल जो हालात, खास हालात में लोग इख्तियार करते हैं। इनके कुछ हालात ऐसे आ जाते हैं कि लोग वो कुछ तरीके अपना लेते हैं। जैसे एक कानून है, कानून तलब है। वो कानून कैसे बनाया है इन्होंने, लोगों का मुताला करके बनाया कि जब कोई चीज़ सस्ती होती है लोग ज़्यादा खरीदते हैं, जब कोई चीज़ महंगी होती है लोग कम खरीदते हैं। ये कानून तलब है। तो यही माशी का कानून है कि लोगों को सस्ती चीज़ें ज़्यादा खरीद लेते हैं, कम, और महंगी चीज़ें कम खरीदते हैं। माशी कवानीन मशरूत होते हैं, वजाहत करें। अब ये जितने भी माशी कवानीन है इसके साथ कुछ हालात व वाक़यात का तल्लुक ज़रूर होता है। जैसे हम कहते हैं जी पेट्रोल नेक्स्ट जो है हफ्ते में नहीं मिलना, तो लोग क्या करेंगे, दौड़ेंगे, जाके पेट्रोल भरवा के बोतलों में रख लेंगे अपने पास। तो ये क्या हो गया, शर्त लगी है ना पीछे कि पेट्रोल नहीं मिलना, तो इसलिए लोगों ने खरीद कर रख लिया। मुआशी कानून अपनी नौयत के लिहाज से मशहूर होते हैं, यानी कि इसमें हर कानून के साथ कुछ शराइत लगाई जाती हैं। अगर इन शराइत पर अमल किया जाए तो ही कानून दुरुस्त साबित होगा, वरना दुरुस्त नहीं होगा। सवाल नंबर 30, मुआशी कवानीन अटल और हैमागीर होते हैं। अहल नहीं है ये अटल होते हैं, अटल। अटल और हैमागीर नहीं होते। हाँ, अटल और हैमागीर नहीं होते, वजाहत करें। यानी कि ये माशी कवानीन जो है ना, ये लोगों को देख के बनाए जाते हैं, तो लोगों के रवैये चेंज होते रहते हैं। ये कभी चेंज भी हो सकते हैं। इसका जो रिजल्ट आना चाहिए वो उसके उल्ट भी आ सकता है। माशी कवानीन तबई कवानीन की तरह अटल और हैमागीर नहीं होते, हालांकि इनका तलक इंसानी रवैया से होता है जो कि आए दिन बदलते रहते हैं। सवाल नंबर 31, मुआशी कवानीन तबई कवानीन की तरह दुरुस्त क्यों नहीं होते। माशी कवानीन इंसानी रवैयों से तल्लुक रखते हैं जो कि बदलते रहते हैं, जबकि तबई कवानीन का इतलाक बेजान मादे से होता है जो कि जिन पर बार बार अमल दोहराने से एक ही नतीजा अहज होता है। इसलिए माशी कवानीन तबई कवानीन की तरह दुरुस्त नहीं होते। देखें, जो मुआशी कवानीन है इनका तल्लुक इंसानों के साथ है, तो इंसानों के जो रवैये हैं वो आपको पता है बदलते रहते हैं। जबकि जो तबई कवानीन है ना, तबई कवानीन में क्या होता है कि जैसे रोशनी खत्ते मुस्तकीम में सफ़र करती है ना, तो वो हमेशा खत्ते मुस्तकीम में रहेगी, वो अपनी कभी डायरेक्शन चेंज नहीं करेगी। तो इसलिए वो अटल होते हैं, ये अटल नहीं होते, बस ये चीज़ है। माशी कवानीन की खसूसियात, अब वो ऊपर जड़ा वही इसमें आपने सारी बयान कर देनी है। माशी कवानीन मशरूत नोयत के होते हैं, ये अटल और हैमागीर नहीं होते, ये अमूमी नोयत के होते हैं। माशी कवानीन एहतियारी नोयत के होते हैं, इनकी रूह से मुस्तकबिल के बारे में कोई पेशन गोई नहीं की जा सकती। इनके खिलाफ वर्जी करने से हुकूमत की तरफ से कोई सजा आयद नहीं होती। मुआशी कवानीन दीगर मुआशरती उलूम के कवानीन के मुताबिक ज़्यादा दुरुस्त साबित होते हैं। उसके बाद सवाल नंबर 33, मुआशी जद्दोजहद से क्या मुराद है। आमदनी हासिल करने की खातिर ज़मीन, मेहनत, और सरमाया और तंजीम के तौर पर आप जी, ये थोड़ा मैंने ठीक किया इसको। तंजीम के तौर पर अपनी या अपनी जायदाद की खिदमत पेश करना, या दूसरे लफ्ज़ों में ज़िंदगी की बका की खातिर रोज़ी हासिल करने के लिए मकबूल और जायज़ मसरूफियात इख्तियार करना मुआशी जद्दोजहद कहलाता है।
یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ آمدنی حاصل کرنے کے لیے جو آپ کی زمین ہے میرے سرمایہ تنظیم کے طور پر اپنی خدمات یا اپنی جائیداد کی خدمات کسی کو دے دینا، یا پھر آپ زندگی کی جو بقا ہے روزی روٹی کمانے کے لیے جو اپنی مصروفیات کرتے ہیں، جو اپنا شغل میں رکھتے ہیں، اس کو معاشی جدوجہد کہا جاتا ہے جی۔ انسانی حیات کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے؟ انسانی حیات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلا بنیادی ضروریات، سہولیات یا آسائشات اور تعیشیات۔ اب بنیادی ضروریات وہ ہیں جس میں آپ کی زندگی کی بنیادی ضرورتیں شامل ہیں، اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہے، آپ اس کو ہر صورت میں آپ کو ان کو پورا کرنا پڑتا ہے، جیسے کھانا پینا، رہنے کے لیے مکان اور کپڑے وغیرہ۔ سہولیات یا آسائش دوسرے نمبر پہ آ جاتی ہیں سہولیات اور آسائشات، جو بنیادی ضروریات سے تھوڑی زیادہ کم اہم ہے، اور ان کے بغیر آپ کا جو گزارا ہے نا وہ اچھے طریقے سے ہو سکتا ہے، گزارا ہو سکتا ہے لیکن تھوڑے اچھے طریقے سے ہو جاتا ہے۔ اور تعیشیات یہ ہے کہ جن کی آپ کو ضرورت نہیں ہوتی، وہ آپ اپنی یعنی کہ زندگی کو عیش و عشرت سے گزارنے کے لیے ان چیزوں کو آپ یوز کرتے ہو۔ ان کی تعریفیں نیچے بھی ہیں، میں آپ کو ایک دفعہ یہ بھی پڑھا دیتا ہوں، دیکھیں سہولیات یا آسائشات سے کیا مراد ہے۔ تو ایسی ایجاد جو انسانی زندگی میں سہولت پیدا کریں تو وہ سہولیات یا آسائشات کہلاتی ہیں، جیسے بجلی کا پنکھا، موٹر سائیکل، ٹی وی وغیرہ۔ اور تعیشیات سے کیا مراد ہے؟ ایسی ایجاد جن سے زندگی میں رنگینی اور شان و شوکت پیدا ہو، مثلا بہت زیادہ قیمتی لباس، ایئر کنڈیشنڈ وغیرہ۔ سوال نمبر 37 ہے جی، اشیاء سرمایہ سے کیا مراد ہے؟ تو ایسی اشیاء جو حاجات کی براہ راست تسکین کرتی ہوں اشیاء سرمایہ کہلاتی ہیں، مثلا روٹی، کپڑا، سائیکل وغیرہ۔ سوال نمبر 38 ہے ہمارے پاس، معاشی حاجات سے کیا مراد ہے؟ سوال معاشی اور غیر معاشی حاجات میں فرق بیان کریں۔ تو ایسی حاجات جنہیں پورا کرنے کے لیے انسان کو جدوجہد میں حصہ لینا پڑے اور انہیں حاصل کرنے کی خاطر قیمت ادا کرنی پڑے، معاشی حاجات کہلاتی ہیں، مثلا کپڑا، روٹی وغیرہ، ان کے جو پیسے کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی۔ اور غیر معاشی حاجات کے ہیں ایسی حاجات جن کو پورا کرنے کے لیے انسان کو نہ تو جدوجہد کرنی پڑے اور نہ ہی قیمت ادا کرنی پڑے، مثلا ہوا، پانی وغیرہ یہ فری میں ہے۔ تو ان دونوں کا جب فرق آ جائے گا، دیکھیں یہ سوال میں نے آپ کا اکٹھے ہی کر دیا تھا، یہ دونوں اکٹھے آپ کریں گے تو ان کا فرق آ جائے گا ہمارے پاس۔ استقرائی طریقہ استدلال، یہ کیا ہوتا ہے؟ اس طریقہ میں ہم کسی خاص حقیقت سے عام حقیقت تک پہنچتے ہیں، ان کے خاص سے عام کی طرف پہنچتے ہیں۔ مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ جب کسی چیز شے کی قیمت میں اضافہ ہو تو طلحہ کہہ لیں اس کو، طلحہ نامی شخص اس کی مقدار کم خریدے گا، اور اسے ہم عمومی نتیجہ کرتے ہیں کہ جب کسی چیز کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو لوگ اسے کم مقدار میں خریدتے ہیں۔ یہ جی استقراری طریقہ استدلال ہے کہ یہ کسی خاص حقیقت سے عام پر پہنچتے ہیں، کہ یعنی کہ ایک خاص حالات میں عام لوگ کیا کرتے ہیں۔ استخراجی طریقہ استدلال سے کیا مراد ہے جی؟ اس میں دیکھیں، اس سے مراد کسی عام تسلیم شدہ حقیقت کو سامنے رکھ کے کوئی خاص نتیجہ اخذ کرنا، یہ استخراجی طریقہ استدلال کہلاتا ہے۔ مثلا ایک عام حقیقت یہ ہے کہ انسان فانی ہے، تو اس سے یہ خاص حقیقت اخذ کی جا سکتی ہے کہ اکرم بھی فانی ہے۔ ظاہر ہے ایک انسان اگر فانی ہے تو اس کے بدلے دوسرے جتنے بھی انسان ہیں وہ سارے بھی کیا ہوں گے؟ فانی ہی ہوں گے۔ تو یہ استقرائی طریقہ استدلال ہے۔ جیسے میں کہتا ہوں جی ایک جو علی ہے نا وہ پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا کا ہر انسان پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو یہ ایک عام حقیقت ہے، اس کو سامنے رکھنا ہے اور اس سے نتیجے اخذ کرنے ہیں۔ لیکن یہ سوال جو 41 کے ساتھ جو ہے آپ کا چیپٹر نمبر 1 کمپلیٹ ہو گیا۔ نیکسٹ دیکھیں طلب رسد، دوسرا چیپٹر بھی ہمارے پاس بالکل ریڈی ہے، اس کی ویڈیوز بھی آپ کو مل جائیں گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لینا ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اور اوکے جی، اللہ حافظ۔